बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मजलिल खान कुलाची आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज का जो मेरा टॉपिक है वो है ITI यानी इस्लामाबाद तेहरान इस्तांबुल ट्रेन सर्विस। नाज़रीन, ये जो ट्रेन सर्विस है, आज इसी ट्रेन सर्विस पर हम बात करेंगे, इसी प्रोजेक्ट पर हम बात करेंगे कि ये प्रोजेक्ट है क्या और इसका बैकग्राउंड क्या है, ये कब हुआ था और इस प्रोजेक्ट से पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा और पाकिस्तान के साथ ईरान को क्या फ़ायदा होगा और उसके साथ टर्की को इस प्रोजेक्ट का क्या फ़ायदा होगा। नाज़रीन, टर्की के वज़ीर बराए ट्रांसपोर्ट आदिल इस्माइल, उन्होंने कुछ दिन पहले ये ऐलान किया था कि 2021 के आगाज़ में ये जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट पर काम होगा, इस प्रोजेक्ट का बाकायदा आगाज़ किया जाएगा। लेकिन आज मैं आपको बताता हूं कि ये जो प्रोजेक्ट है, इस प्रोजेक्ट का मकसद क्या है। ये प्रोजेक्ट यानी पहले हम जाते थे इस सऊदी अरब वाली साइड पे, यानी जो सी रूट है वो हम इस्तेमाल करते थे, जो समुद्री रास्ता है वो इस्तेमाल करते थे अपनी एक्सपोर्ट को यूरोप की मंडियों तक पहुंचाने के लिए। लेकिन फिर अब हम जो यानी रास्ता है वो ईरान और टर्की वाला इस्तेमाल कर रहे हैं। यानी उस रास्ते से हमें नुकसान क्या होता था और इस रास्ते से हमें फायदा क्या होगा या फवायद क्या होंगे, आज हम इस पर बातचीत भी करेंगे। लेकिन इससे पहले हम बात करते हैं कि ये इसके थोड़ा सा बैकग्राउंड देख लेते हैं इस प्रोजेक्ट का, कि ये प्रोजेक्ट शुरू कब से हुआ और कौन से यानी ममालिक ने इसके लिए इसको शुरुआत में इसकी मदद की थी। और लेकिन अब जो पाकिस्तान की मौजूदा हुकूमत है उसको अप्रिशिएट किया जा रहा है, उसको यही कहा जा रहा है कि ये एक जबरदस्त किस्म का प्रोजेक्ट है। लेकिन हम इसको थोड़ी सी इसके जो बैकग्राउंड है वो देख लेते हैं कि ये प्रोजेक्ट कब से शुरू हुआ और इस पर काम कब से हो रहा था, अब इस पर काम क्यों शुरू हुआ, इससे पहले शुरू क्यों नहीं हो सका। नाज़रीन, अगर बात की जाए, सबसे पहले 1964 में RCD के नाम से एक तंजीम बनाएगी, RCD रीजनल कोऑपरेशन डेवलपमेंट। अब इस तंजीम में पाकिस्तान, ईरान और टर्की ये तीन ममालिक शामिल थे। और इस तंजीम का मकसद क्या था नाज़रीन? मकसद इस तंजीम का एक ही था कि हमने रीजनल कोऑपरेशन करनी है और यानी इलाकाई ताउन एक दूसरे के साथ करना है, एक दूसरे की मदद करनी है। तो ये तीन ममालिक ने RCD के नाम से यानी रीजनल कोऑपरेशन डेवलपमेंट के नाम से एक तंजीम बनाई थी। उस तंजीम पर काम करने के लिए कुछ अरसा, कुछ साल उस तंजीम पर यानी काम करना था। लेकिन उस पर काम उस वक्त 1964 में यह तंजीम बनाई गई थी, तो उस वक्त इस पर काम नहीं हो सका। लेकिन फिर इसको 1979 में इस RCD को तहलील करके इस RCD को एक नया नाम दे दिया जिसको कहते हैं इकोनॉमिक कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, यानी ECO में उसका नाम 1979 में बदल दिया गया। मकसद सिर्फ एक ही था, तंजीम वही थी, उसका कह लीजिए को मंशूर एक ही था कि हमने जो इलाकाई कोऑपरेशन है, हमने जो रीजनल कोऑपरेशन है वो करनी है, एक दूसरे के साथ मदद करनी है, एक दूसरे के एक्सपोर्ट इंपोर्ट में एक दूसरे की मदद करनी है। तो सिर्फ एक ही मकसद इनका था, तंजीम एक ही थी RCD, उसको RCD का नाम बदल के अब इसका जो इस तंजीम का नाम 1979 में इसको ECO रखा गया। लेकिन फिर भी कुछ साल गुजरने के बाद इस पर कोई खातिर खा काम पहले भी नहीं हुआ था। यानी जब RCD बनी थी, RCD के बाद जब ECO बनी थी, उस वक्त भी इस पर कोई खातिर खा काम नहीं हुआ। इसका कह लीजिए कि जो प्रोजेक्ट बाकायदा इसको शुरू नहीं किया जा सका। लेकिन फिर 1992 में यानी 1992 में पहले इसके तीन ममालिक इसमें शामिल थे, तीन मुल्क जो थे वो उसको यानी हैंडल कर रहे थे, तीन ममालिक इसको हैंडल कर रहे थे। लेकिन उसके बाद फिर 7 मेंबर और इसमें शामिल करने का फैसला किया गया। वो 7 मेंबर नाज़रीन अफगानिस्तान हो गया, अजरबैजान हो गया, ताजिकिस्तान हो गया, इसी तरह उज़्बेकिस्तान हो गया। यानी ये जो इस्तान वाले ममालिक हैं, इन 7 ममालिक को इस प्रोजेक्ट में, इस तंजीम में शामिल किया गया। तो इस तंजीम में इनको शामिल किया गया, तो इस तंजीम के 10 मेंबर हो गए, यानी 10 मेंबरों ने इस तंजीम को, इस प्रोजेक्ट को आगे लेकर चलना था। और मंशूर इनका वही 1964 वाला था कि हमने इलाकाई कोऑपरेशन करनी है, इलाकाई ताउन करना है एक दूसरे के साथ। क्योंकि जरी सी बात है, जब यानी कोई भी यानी मुल्क हो, उसके साथ वाला जो उसका हमसाया मुल्क है, तो उसके साथ उसके ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए। अगर वो इंपोर्ट एक्सपोर्ट यानी अपने हमसाए ममालिक होते उन तक नहीं कर सकता, उनकी एक्सेस नहीं होती, उनको रसाई वहां तक नहीं होती, तो फिर दूसरे ममालिक जो उनसे दूर होते हैं उन तक अपनी वो एक्सपोर्ट को ले जाते वक्त या उनको इंपोर्ट को ले आते वक्त उनको उसका टाइम भी काफी ज़ाया हो जाता है, उस पर अखराजात भी ज्यादा आ जाते हैं। तो अगर यानी उसका इलाकाई कोऑपरेशन अच्छा हो, इलाकाई ताउन एक दूसरे के साथ यानी ममालिक का अच्छा हो, तो इसका इंपैक्ट बहुत ज्यादा पड़ सकता है। लेकिन नाजरीन
क्योंकि ईरान का जो इंटरनेशनल अपोजिशन है वो काफ़ी तगड़ी मौजूद है। इसी तरह टर्की की भी अपोजिशन जो इंटरनेशनल अपोजिशन है वो तगड़ी मौजूद है। पाकिस्तान की भी अपोजिशन तगड़ी है इंटरनेशनल लेवल, इंटरनेशनल सतह पर। ये बात भी बिल्कुल दुरुस्त है। अब इन तीन ममालिक की जो इंटरनेशनल अपोजिशन है वो एक तगड़ी मौजूद है। अब इस वजह से यानी तकरीबन 1964 से ये प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, तक उस पर कोई बाकायदा काम नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? कि इन तीन ममालिक पर एक इंटरनेशनल प्रेशर होता है, जिसकी वजह से कह लीजिए कि खातर खां उस पर काम नहीं हो सका और उसको बाकायदा उसका आगाज नहीं किया जा सका। पाकिस्तान, मैंने पहले आपसे अर्ज की कि पाकिस्तान सी रूट के जरिए यानी सऊदी अरब इन ममालिक से यानी समुद्री रास्ता इख्तियार करता है यूरोप की मंडियों तक पहुंचने के लिए, अपनी एक्सपोर्ट वहां तक पहुंचाने के लिए या फिर इंपोर्ट को ले आने के लिए। तो अब पाकिस्तान ने यह फैसला किया है कि पाकिस्तान अब ईरान और टर्की के जरिए होता हुआ अब यूरोप की मंडियों तक पहुंचेगा। इसकी क्या वजह है इसकी भी मैं आपको बताता हूं। अब जो मौजूदा सूरत हाल है, तकरीबन कोरोना के दौरान इजलास हुआ था टर्की में, तो उस इजलास के दौरान एक वर्चुअल इजलास था, उस इजलास के दौरान यानी 3-4 मसाइल थे उनको ज़ेर बहस लाया गया। तो उनमें से एक मसला यह भी था कि जब यानी ट्रांजिट फीस जो होगी, ये ट्रांजिट चार्जेस ये क्या होंगे। 3-4 मसाइल और थे, लेकिन उनमें जो ट्रांजिट चार्ज यानी ट्रांजिट फीस वाला जो मसला था ये भी बड़ा एक अहम था। यानी जिस मुल्क से ट्रेन गुजरेगी, जिस मुल्क से वो कंटेनर गुजरेगा, अब उस मुल्क को जाहिर सी बात है उसको फीस तो लेना उसका हक बनता है। अब उसको क्या फीस देनी होगी। तो फिर उसके बाद 8 दिसंबर को इजलास बुलाया गया, तो उसमें भी कुछ चीजें ज़ेर बहस लाई गई। लेकिन उसके बाद फिर 15 दिसंबर को एक इजलास बुलाया गया, वर्चुअल इजलास हुआ, उसको टर्की ने होस्ट किया। तो उस इजलास में जो कम्युनिकेशन के जो वजीर थे उन्होंने शिरकत करनी थी, लेकिन जो पाकिस्तान की तरफ से कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के जो एडिशनल सेक्रेटरी हैं उनका नाम है तारिक वकार बख्शी। तो उन्होंने तारिक वकार बख्शी ने पाकिस्तान की तरफ से शिरकत की थी। बाकी मुख्तलिफ जो ममालिक हैं उनके कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री के जो वज़रा हैं उन्होंने इस इजलास में शिरकत की थी। तो ये 15 दिसंबर को ये इजलास हुआ था। क्योंकि ये इजलास इसलिए हुआ था कि अब इसका बाकायदा इफ्तिताह होना है, बाकायदा इसको शुरू करना है, क्योंकि पाकिस्तान की तरफ से भी अब इसका मौक़िफ़ सामने आ चुका है, ईरान की तरफ से भी इसका मौक़िफ़ सामने आ चुका है और टर्की की तरफ से भी इसका मौक़िफ़ सामने आ चुका है। तो लेकिन अब थोड़ी सी मैं आपको ये बता देता हूं कि पाकिस्तान जब पहले जो यानी जो ट्रेड करता था, पहले जो यूरोप की मंडियों तक जाता था वो जाता था यानी इस सऊदी अरब जो अरब ममालिक है इनकी तरफ से, लेकिन समुद्री रास्ता इस्तेमाल करता। अब समुद्री रास्ते में नाज़रीन होता यह था कि यानी जब पाकिस्तान पहले यूरोप की मंडियों तक पहले भी पाकिस्तान जाता रहा है, अपनी एक्सपोर्ट उधर यानी पहुंचाता रहा है, लेकिन अब मसला क्या बनता था? मसला यह बनता था कि पाकिस्तान जब यूरोप की मंडियों तक जाता तो वो समुद्री रास्ता इस्तेमाल करके जाता। उसमें पाकिस्तान पहले जाता था इसमें अरेबियन सी, पाकिस्तान से अरेबियन सी, और अरेबियन सी के बाद पाकिस्तान जाता गोल्फ ऑफ ईडन, यानी गोल्फ ऑफ ईडन उसके बाद आ जाता, गोल्फ ऑफ ईडन के बाद पाकिस्तान रेड सी के बाद जनाब फिर जो इजिप्ट, और इजिप्ट के बाद फिर जनाब एस्किनाल के बाद फिर जा जाता टर्की, यानी फिर टर्की में पहुंचता। इसमें अब होता यह था कि पाकिस्तान एक तो जो बात थी पाकिस्तान का जो अखराजात थे वो बहुत ज्यादा हो जाते, तकरीबन ये 45 दिन का यानी 45 डेज इसमें लग जाते, 45 दिन इसमें लग जाते पाकिस्तान को अपना सामान यानी अपनी एक्सपोर्ट यूरोप की मंडियों तक पहुंचाने के लिए। और इसके साथ दूसरा काम जो था वो यानी रास्ते में जो अरब ममालिक थे, जब ज़ाहिर सी बात उधर से गुजरना पड़ता था, तो अरब ममालिक के कुछ अपने तहफ़्फ़ुज़ात होते तो पाकिस्तान उनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर करता, दूर के बगैर ज़ाहिर सी बात नहीं जा सकता था। इस तरह की तो पाकिस्तान की तारीख में अब कुछ इस तरह की मलेशिया में इजलास हुआ था तो उसमें पाकिस्तान नहीं गया था। किसकी वजह से? सऊदी अरब की वजह से, क्योंकि हमारा रास्ता यूरोप तक जाने के लिए सऊदी अरब वाला यानी समुद्री रास्ता था, तो उसमें ये यानी सऊदी अरब के, उसके बाद ओमान था, यमन था, ये सऊदी अरब, ये सारे ममालिक रास्ते में आते हैं, तो इनके तहफ़्फ़ुज़ात होते थे। तो अब इनके तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए बगैर पाकिस्तान इधर से नहीं गुजर सकता था। लेकिन अब नाज़रीन सिर्फ बात ये नहीं है, अब पाकिस्तान ज़ाहिर सी बात है जब ईरान से गुजरेगा ईरान के भी तहफ़्फ़ुज़ात होंगे, पाकिस्तान टर्की से गुजरेगा टर्की के भी तहफ़्फ़ुज़ात होंगे। ये नहीं है कि उसके सऊदी अरब के सिर्फ तहफ़्फ़ुज़ात थे, सऊदी अरब की कुछ बातें थी जो पाकिस्तान को माननी पड़ती थी, तो पाकिस्तान ने इस वजह से छोड़ दिया वो वाला रास्ता नहीं। अब ज़ाहिर सी बात है ईरान के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात है वो भी पाकिस्तान को मानने पड़ेंगे, टर्की के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो भी मानने पड़ेंगे। तो लेकिन वजह सिर्फ ये है कि जब हम यानी सऊदी यानी समुद्री रास्ता इख्तियार करके जाते उसमें तकरीबन हमें 45 यानी 45 दिन लग जाते और हमारे अखराजात बहुत ज्यादा हो जाते। एक बात। अब दूसरी बात यह है कि जब पाकिस्तान अब इधर जाएगा यानी ईरान
سے اور ایران کے بعد جائے گا ٹرکی، یعنی یہ والا جو راستہ ہے ٹرکی جائے گا، ٹرکی کے بعد پھر اور ٹرکی پہنچنے کے بعد مرملے ٹرین سروس ہے اس کے ذریعے وہ کنیکٹ کرتی ہے ٹرکی کو اس کے یورپ کے ساتھ، جو پاکستان آگے یورپ میں پہنچ جائے گا۔ تو اب جو پاکستان کا یہ والا ٹیسٹ رن، اس جب یہ جو پروجیکٹ میں نے آپ کو اس کے بارے میں بتایا، اس کی بہت بڑی ایک تاریخ ہے، تو اس کا ٹیسٹ رن 2 بار تباہ کیا گیا۔ جو پہلا ٹیسٹ رن کیا گیا تھا اس میں تقریباً 15 دن لگے تھے پاکستان کو ٹرکی تک پہنچنے کے لیے، تو اس میں کچھ رکاوٹیں تھی، اس کو ریموو کیا گیا۔ تو اس ریموو کرنے کے بعد پاکستان کو لگے تھے، جو پاکستان سے جو ٹرین گئی تھی، جو ٹیسٹ رن جس کا کیا گیا تھا، اس کو لگے تھے تقریباً 11.5 دن، یعنی 11 دن کا جو وقت ہے وہ اس کو لگا تھا۔ لیکن اب جب سی روٹ یعنی سمندری راستے کی طرف ہم جاتے ہیں یورپ کے منڈیوں تک، تو ہمیں لگتے ہیں 45 دن۔ تو ایک ہیوج ڈفرنس، ایک بڑا ڈفرنس تھا اس میں ہمارے اخراجات بھی زیادہ ہو جاتے، ہمارے کہہ لیجیے کہ وہ ٹائم بھی زیادہ ضائع ہو جاتا، وقت ضائع ہو جاتا، اخراجات زیادہ لگ جاتے۔ تو اس وجہ سے ہم نے اس جو یہ والا روٹ ہے ہم نے یہ اختیار کیا ہے۔ اس میں ہوگا یہ، کیونکہ جو ٹرین سروس ہے اب پاکستان میں ٹرین سروس اسلام آباد میں موجود ہے، اسلام آباد سے جو ٹرین ہے وہ چلے گی، اس کے بعد ایران میں پہنچے گی، ایران کے شہر یعنی اس کے دارالخلافہ تہران میں پہنچے گی، اور تہران کے بعد پھر ٹرکی پہنچے گی، اور ٹرکی کے دارالخلافہ استنبول میں جا کر اختتام پذیر ہوگی۔ اب اس میں ہوگا یہ کہ پاکستان میں جو ٹرین سروس چلتی ہے، پاکستان میں ظاہر سی بات ہے پاکستان میں ٹرین سروس وہ ٹریک آلریڈی موجود ہے، اور اسی طرح جو ایران میں ٹرین سروس ہے اس کی لائن بھی آلریڈی موجود ہے، ٹرکی میں بھی جو یعنی ٹریک ہے، جو لائن سروس ہے ٹرین کی وہ بھی موجود ہے۔ اب اس میں آپس میں ان کو لنک کرنا ہے، یعنی صرف لنک ہم نے کرنا ہے، باقی جو ٹریک ہے، باقی جو روٹ ہے، باقی جو راستہ ہے وہ موجود ہے پہلے سے، اس کو ہم نے آپس میں جوڑنا ہے، یعنی یوں کہہ لیجئے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب اگر ہم یعنی ایران کی سائڈ، ایران والی سائڈ پہ ہم جا رہے ہیں، ایران سے آگے ٹرکی جائیں گے، ٹرکی کے بعد پھر یورپ جائیں گے۔ اب ایران ہمارے ساتھ یعنی ہم سے کیا لے گا؟ ایران کو کیا کہہ لیجیے کہ وہ لالچ ہے، یا ایران کو ہم سے کیا لینا دینا کہ وہ ایران کے ہمیں کے لیے اجازت دے رہا ہے، یا ہم سے کہہ لیجیے کہ وہ کافی عرصہ دراز سے اگر اس کی تاریخ دیکھی جائے تو وہ ہمیں کے لیے اس ٹرین سروس کے بارے میں کوشش کر رہا ہے، کیونکہ ایران ایک تو ذریعے سی بات ہے یورپ کی منڈیوں تک جانے کے لیے ایران کا راستہ آگے ٹرکی سے وہ جائے گا، کیونکہ اس کا ایک معاہدہ ہو جائے گا۔ دوسرا، ایران جب جائے گا، اب ایران کا ایک معاہدہ ہوا ہے اس کے چائنا کے ساتھ، وہ معاہدہ ہے $400 ارب کا، $400 ارب کا معاہدہ ہوا ہے ایران کا چائنا کے ساتھ، یعنی آگے والے جو اگلے 25 سال ہیں، 25 سال تک ایران آئل کی ترسیل کرے گا، تیل بھیجے گا چائنا کو، اگلے 25 سال تک $400 ارب کا جو معاہدہ ہے چائنا اور ایران کے ساتھ ہوا ہے۔ تو اب ظاہر سی بات ہے ایران کو پاکستان سے گزرنا ہوگا، پاکستان کو ٹرانزٹ جو فیس ہے وہ دینی ہوگی۔ اب ایران کے پاس کوئی دوسرا راستہ، کوئی اس کے متبادل راستہ موجود نہیں ہے۔ اگر متبادل راستے موجود ہیں تو وہی پاکستان والا حال ہے، کیونکہ اگر ہم ادھر سے جاتے ہیں تو وہ تقریباً کوئی 3 گنا بن جاتا ہے، اگر ادھر سے ہم یعنی ایران والی سائڈ پہ ہم جاتے ہیں تو ہمارا تقریباً 1 گنا بنتا ہے۔ تو اس کا یعنی ایران کا بھی اگر وہ چائنا یعنی پاکستان سے نہیں جاتا، پاکستان کو ٹرانزٹ فیس نہیں دیتا یا کسی اور متبادل راستے سے جاتا ہے، اگر وہ چائنا جاتا ہے اس سائڈ پہ یعنی انڈیا والی سائڈ پہ، اس کو پہلے وہ عربین سی جانا پڑے گا، عربین سی کے بعد پھر انڈیا، پھر اس کے بعد اس کو جانا ہوگا چائنا میں۔ اور اسی طرح اگر ایران جاتا ہے افغانستان والی سائڈ پہ تو اس کو پہلے افغانستان، اس کے بعد پھر تاجکستان، اور اس کے بعد پھر جانا ہوگا چائنا۔ تو یہ تقریباً کوئی 2-3 سٹیپ ہو جائیں گے، اور اس کے اخراجات بھی زیادہ ہو جائیں گے، اور اس کی جو وقت ہے وہ بھی زیادہ لگے گا۔ تو ایران کو، کیونکہ ایران کا اگلے 25 سال تک معاہدہ ہوا ہے چائنا کے ساتھ، تو ایران نے چائنا جانا ہے تو اس کی جو ٹرانزٹ فیس ہے وہ ظاہر سی بات ہے اس نے پاکستان کو ادا کرنی ہے، اور پاکستان کو ادا کرنے کے بعد وہ جائے گا چائنا۔ لیکن پاکستان نے جانا ہے یورپ کی منڈیوں تک، تو پاکستان ایران سے گزرتا ہوا ٹرکی، ٹرکی کے بعد پھر پہنچے گا یورپ، تو پاکستان کو بھی اپنا فائدہ ہو جائے گا، اور ایران کو بھی یعنی ادھر چائنا تک جانے کے لیے بھی فائدہ ہوگا، اس کے بعد پھر یعنی اگلے یورپ، ٹرکی، پھر یورپ کی منڈیوں تک جانے کے لیے ایران کو بھی فائدہ ہوگا۔ تو ایران اس وجہ سے ہمارے ساتھ ہے۔ تو اب اس کے ساتھ ایران ہے، کیونکہ ہمارا جو اب اس کی ایک اور مثال بھی میرے پاس موجود ہے، یعنی جو $400 ارب کا معاہدہ ہوا ہے چائنا کے ساتھ،
تو کیونکہ پہلے ایک بارڈر تھا تفتان بارڈر جس کو آپ کہتے ہیں پاکستان اور ایران کا, وہی کھلا تھا, وہ اس میں اوپننگ ہوتی تھی, ادھر سے ہی ہم کہہ لیجئے کہ وہ ایکسپورٹ امپورٹ ہم کر سکتے تھے ایران کے ساتھ. تو ایک ہی بارڈر تھا. اب ایک اور بارڈر بننے جا رہا ہے پاکستان والی سائڈ پہ, یعنی تقریباً گوادر سے 70 کلومیٹر کے فاصلے پر ایک جگہ ہے, اس کو بولتے ہیں گمد. یعنی گمد پاکستان والی سائڈ پہ اس کو کہتے ہیں. اور اسی طرح اگر ایران کی یعنی چابہار جو پورٹ ہے اس سے تقریباً 120 کلومیٹر کے فاصلے پر رمدان کے نام سے ایک جگہ ہے. یعنی تو رمدان اس کو یعنی ایران والی سائڈ پہ کہتے ہیں اور پاکستان والی سائڈ پہ اس کو گمد کہتے ہیں. تو یعنی ایک دوسری جو کہہ لیجیے کہ جو بارڈر ہے وہ بننے جا رہا ہے, دوسری کہہ لیجیے کہ جو پورٹ ہے وہ بننے جا رہی ہے, کیونکہ پہلے ایک بارڈر تفتان بارڈر موجود ہے, اب دوسرا بارڈر اس کی اوپننگ ہونے جا رہی ہے ایران کے ساتھ پاکستان کی. اور اسی طرح یہ دوسری نہیں بلکہ ایک تیسری اوپننگ بھی, ایک تیسرا بارڈر بھی ایران کا پاکستان کے ساتھ بننے جا رہا ہے. اس کو یعنی پاکستان والی سائڈ پہ اگر دیکھا جائے تو اس کو مند کہتے ہیں, ایک جگہ کا نام ہے. اس مند یعنی بلوچستان والی سائڈ پہ مند, یعنی پاکستان والی سائڈ پہ مند, اور اسی طرح ایران والی سائڈ پہ پشین کے نام سے جگہ ہے. تو یعنی ایران والی سائڈ پہ پشین اور پاکستان والی سائڈ پہ مند. تو ادھر ایک تیسرا جو یعنی بارڈر ہے, جو تیسری پورٹ کہہ لیجئے, اس کو تیسرا بارڈر کہہ لیجئے اس کو, وہ بننے جا رہا ہے. اچھا, پشین ایک پاکستان میں موجود ہے, یعنی کوئٹہ کے ساتھ ایک شہر ہے پشین اس کو بولتے ہیں, لیکن یہ پشین ایک یعنی بارڈر کے اس سائڈ پہ بھی ہے. تو یعنی پاکستان میں نہیں, بلوچستان میں نہیں ہے, بارڈر کے اس سائڈ پہ جو پشین ہے ادھر ایک یعنی بارڈر بننے جا رہا ہے. اور ادھر یعنی پاکستان والی سائڈ پہ جو بنے گا وہ بنے گا مند والی سائڈ پہ, یعنی مند کے مقام پہ. تو یعنی تیسرا جو بارڈر ہے وہ بھی بننے جا رہا ہے پاکستان کا ایران کے ساتھ. تو پاکستان کا ایران کے ساتھ جو رشتہ ہے وہ یعنی مضبوط سے مضبوط تر ہوتا جا رہا ہے. مضبوط تو پہلے شاید نہیں تھا, یعنی مضبوط ہونے جا رہا تھا, یا مضبوط ہونے کی کوشش کی جا رہی تھی لیکن مضبوط نہیں تھا پہلے. تو اب مضبوط تھوڑا بہت ہوا, لیکن مضبوط ہونے کے بعد اس گورنمنٹ میں, تو اب مضبوط ہونے کے بعد اب مضبوط تر اس کو بنایا جا رہا ہے, کیونکہ دو بارڈر کی اوپننگ ہو رہی ہے. دو بارڈر کی اوپننگ ہونا کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, کیونکہ اس نے اپنی ایکسپورٹ کرنی ہے, امپورٹ کرنی ہے, اس کے بعد پاکستان نے بھی ایکسپورٹ امپورٹ کرنی ہے, اور اس کے بعد پھر جو یعنی ایران ہے اس نے چائنا کے ساتھ بھی اپنی ایکسپورٹ کرنی ہے. تو اسی طرح وہ تیسرا بارڈر یعنی ایک بارڈر اور تھا اور دو اور بننے جا رہے ہیں, یعنی 3 بارڈر اب ایران کے پاکستان کے ساتھ ہو جائیں گے. لیکن ناظرین اب جو پروجیکٹ ہے بہت بڑا پروجیکٹ ہے, اس کا پاکستان کو کہہ لیجیے کہ سیاسی طور پہ پاکستان کو معاشی طور پہ بھی فائدہ ہوگا. لیکن اب یہ ہوتا یہ ہے کہ پاکستان کی یہ بھی ایک تاریخ ہے, پاکستان کا ہمیشہ سے ایران کے ساتھ ایک مذہبی کہہ لیجیے کہ وہ ایک جو فرقہ ہے اس میں ایک یعنی گڑبڑ رہتی ہے. اب پاکستان میں ایک ایسا مذہبی فرقہ موجود ہے جو ایران کو تسلیم نہیں کرتا, جو اسلام کو تسلیم نہیں کرنا سے مراد ہے جو ایران کا میں انقلاب آیا تھا اس انقلاب کو تسلیم نہیں کرتا. اب یعنی وہ فرقہ یہ کہتا ہے کہ پاکستان جو ایران ہے وہ ایک مخصوص فرقے کو ریپرزینٹ کرتا ہے, اور اس جو فرقے کے لوگ ہیں ادھر سے جو اس کے کہہ لیجیے کہ علماء کرام ہیں ادھر سے کچھ کتابیں, ادھر سے کچھ لٹریچر چھپتا ہے جو پاکستان میں آتا ہے, اور پاکستان میں آنے کے بعد وہی لٹریچر جو مذہبی انتہا پسند ہے اس کا باعث بنتا ہے. تو اور اسی طرح کچھ یعنی پاکستان میں کچھ ایسے لوگ موجود ہیں جو ظاہر سی بات ہے ان کا بھی پاکستان میں کافی اثر و رسوخ ہے, اور پاکستان کی پارلیمنٹ میں, پاکستان کی اسمبلی میں انہوں نے جا کر, اگر ان کی پرانی تقریریں دیکھی جائیں تو انہوں نے پاکستان کی اسمبلی میں, پاکستان کی پارلیمنٹ میں جا کر مختلف کتابیں دکھائی تھی, وہ لٹریچر دکھایا تھا, اور یہی کہا تھا کہ ہمارے یعنی جو ہمسائے ممالک سے جو لٹریچر آتا ہے وہ پاکستان میں آ کر جو مذہبی انتہا پسندی ہے اس کا باعث بنتا ہے. تو اس لٹریچر کو روکا جائے اور اسی طرح یعنی ایران سے بات کی جائے. لیکن جو لٹریچر ہے وہ ظاہر سی بات ہے ایران کا اپنا ہے, ایران اسی لٹریچر پر یقین رکھتا ہے, وہ ایک مخصوص فرقے کو ایک ریپرزینٹ کرتا ہے. تو جب ایران کے ساتھ پاکستان کے ایک تعلقات اچھے ہو جائیں گے, اب 2 بارڈر اور پاکستان کے کھل جائیں گے, تو پاکستان اب اس جو یہ مسئلہ ہے مذہبی, اب اس میں تھوڑا سا کہہ لیجیے گڑبڑ ہو سکتی ہے. باقی پاکستان کو معاشی اور پولیٹیکل جو فائدہ ہے وہ تو بہت زیادہ ہی ہوگا. تو اب دیکھنا ہوگا اس کے بعد جو اگلا لاہ عمل ہے وہ کیا ہوگا. لیکن اس پروجیکٹ پر ایک باقاعدہ آغاز ہونے والا ہے, جو اس کی تصدیق ہے, پاکستان نے بھی اس پروجیکٹ کی تصدیق کر دی ہے, ایران نے بھی اس پروجیکٹ کی تصدیق کر دی, اور اسی طرح ٹرکی نے بھی اس پروجیکٹ کی تصدیق کر دی ہے. تو ناظرین یہ چھوٹی سی کہہ لیجیے کہ ایک سٹوری تھی, میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. تو اس کے بعد اور آخر میں آپ سے گزارش ہے, اگر آپ چاہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں, کیونکہ جو ہم جانتے ہیں وہ آپ بھی جان سکیں.